नाजरीन, मैदान करबला में 10 मुहर्रम उल हराम 61 हिजरी के दिन जहां कड़ियल जवानों, बूढ़ों, बच्चों, शीरखारों, मेहमानों, असहाब मोहतरम और ख़ानदान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखने वालों ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ देकर तारीख़ रक़म की है, वहाँ इस मारकाए हक़ व बातिल में ख़वातीन, जिन्हें आम तौर से सिन्फ नाजुक कहा और समझा जाता है, ने भी ऐसा किरदार अदा किया कि उसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। और उन ख़वातीन में बिन्त अली रज़ी अल्लाह अन्हो, सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हो का नाम तारीख़ करबला में अनमिट नकूश रखता है। हज़रत इमाम हुसैन से बेहद मोहब्बत रखने वाली सैयदा ज़ैनब ने करबला की दास्तान का वो बाब रकम किया जिसे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो ने अधूरा छोड़ा था। इमाम हुसैन की शहादत के बाद बहुत ज़्यादा सख्त वक्त था जब आपका किरदार शुरू हुआ। आज की इस वीडियो में हम तज़किरा करेंगे खातून करबला सैयदा ज़ैनब बिन्त अली रज़ी अल्लाह अन्हा की सीरत व किरदार का। आपने मैदान करबला में क्या किरदार अदा फरमाया और यजीद के दरबार में आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने क्या शानदार खुतबा फरमाया और किस तरह से अपने भाई के मिशन का प्रचार फरमाया। नाज़रीन, ये बात तारीख के वर्क पर लिखी वाज़े दिखाई देती है कि दीन इस्लाम की बका इमाम हुसैन और उनके असहाब की शहादत से नसीब हुई और इस मकसद की तकमील सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की असीरी और कूफा और शाम की राहों और दरबारों में बलीग खुतबात देने से मुमकिन हुई। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के अहदाफ को मुख्तलिफ मकाम पर, खास तौर से दरबार यजीद में जब शोहदाए करबला के कटे सरों के साथ महफिल तरब व सुरूर सजाई गई थी और इस्लामी मुल्कों के नुमाइंदों और सुफरा को दावत दी गई थी, उनके दरमियान ज़मीर को जगह देने वाले बेनज़ीर खुतबात के जरिए बयान करना और बनु उमैया की हुकूमत और उसके अफकार को ज़माने भर के सामने रुस्वा कर देना, यकीनन ये दिलेरी और शुजात फ़कत और फ़कत अकीला बनी हाशिम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्त अली रज़ी अल्लाह अन्हो के हिस्से में आई। नाजरीन, रिवायात बताती हैं कि सैयदा ज़ैनब को बचपन ही से इमाम हुसैन से इतनी मोहब्बत और उल्फत थी कि एक रात भी बगैर भाई के सुकून नहीं मिलता था, जिसकी दलील हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो का अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से शादी की पेशकश पर 2 शर्तों का रखना है। उन शर्तों को तारीख की कुतुब ने इस तरह जिक्र किया है। नंबर 1, मेरी बेटी ज़ैनब कुबरा हुसैन से बेहद मोहब्बत रखती है, लिहाजा मैं इस शर्त पर तुम्हारे अक़द में दूंगा कि तुम उसे 24 घंटे में एक बार जरूर हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो से मुलाकात की इजाज़त दोगे, चूँकि ज़ैनब हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो को देखे बिना एक दिन भी नहीं रह सकती। नंबर 2, जब भी इमाम हुसैन सफ़र करें और ज़ैनब को साथ ले जाना चाहें, तुम ज़ैनब को नहीं रोकोगे और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के साथ जाने की इजाज़त दोगे। नाज़रीन, बहन भाइयों का इस कदर प्यार और मोहब्बत और आशूरा का दिन भाई की लाश सामने रखी है और सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का इम्तहान व आजमाइश शुरू हो गया। कितना हौसला चाहिए इस इम्तहान से गुजरने के लिए। अगर यहाँ पर सैयदा हिम्मत हार जाती तो करबला के लाकुद्दक सहरा में लिखी गई दास्तान शुजात हुर्रियत का अलम किसी का भी ना होता। यकीनन इमाम हुसैन और उनके जानिसार साथियों की बेमिसाल कुर्बानियां रायगा चली जाती और आज हर सू यजीदियत का राज होता। दीन की शक्ल न जाने कैसी होती, जो भी होती वो मोहम्मद रसूलुल्लाह का लाया हुआ दीन हरगिज ना होता। नाज़रीन, तारीख गवाह है कि सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस मौके पर सबसे पहले अस्मत व तहारत, पाक बीबियों और शोहदा की बेवागान और बच्चों की हिम्मत टूटने नहीं दी, उनके हौसले बुलंद रखे और उन्हें जलते ख़याम और यजीदियों की लूट मार से बचाया। इस मौके पर सबसे अहम तरीन काम इमाम ज़ैनुल आबिदीन, जो हालत बीमारी में खैमे में मौजूद थे, उनको शिमर के मुजालिम से बचाया और शिमर के सामने डट गईं और ये कहा कि तुम्हें मेरी लाश से गुजर कर जाना होगा। इस तरह जलते ख़याम से इमाम ज़ैनुल आबिदीन को उठा लाई और इमामत के चराग को बुझने नहीं दिया। तकवा और दीनदारी की हालत ये थी कि इतने सख्त हालात में भी अपनी नमाज शब को नहीं भूली और हालत असीरी में जब हाथ बंधे हुए थे, ऊँटों पर सवार थीं, तो नमाज की अदायगी तर्क ना की। इस तरह सब पर अहमियत नमाज भी वाज़े कर दी और ये भी साबित कर दिया कि जिन्हें बागी करार देकर शहीद किया गया वो इस्लाम के असल वारिस थे। नाज़रीन, इसी तरह बाजारों और दरबारों में दिए गए सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के खुतबात भी तारीख के सुनहरे अबवाब हैं। इन खुतबात ने ही इस सूरत हाल को तब्दील कर दिया जो यजीदियों ने अपने हक में बनाई थी। ये खुतबात क्या थे, इन पर गौर करने की ज़रूरत है।
ہم سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کے مکمل خطبات بھی آگے چل کر بیان کریں گے، البتہ یہاں پر حضرت زینب رضی اللہ عنہا کے خطبات سے چند اقتباسات مثال کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ روایات بتاتی ہیں کہ حضرت زینب عبید اللہ بن زیاد کے دربار میں یوں گویا ہوئیں: خدا کا شکر ہے کہ اس نے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں عزت بخشی اور گناہ سے دور رکھا۔ رسوا تو صرف فاسق ہوتے ہیں، جھوٹ تو صرف تجھ جیسے بدکار بولتے ہیں، الحمدللہ ہم بدکار نہیں ہیں۔ اسی طرح بازار کوفہ میں کوفیوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا: اے مکار، غدار، خائن کوفیوں، خدا کبھی تمہارے آنسوؤں کو خشک نہ کرے۔ تمہاری قسمت میں سوائے خدا کی ناراضگی اور عذاب دوزخ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ رو اور خوب رو، چونکہ تمہارے نصیب میں صرف رونا ہی لکھا ہے۔ ذلت و خواری تمہارا مقدر بن چکی ہے۔ تم نے کام ہی ایسا کیا ہے کہ قریب ہے کہ آسمان زمین پر آ جائے، زمین پھٹ جائے، پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں۔ اگر خدا کا عذاب ابھی تم پر نہیں آیا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم محفوظ ہو۔ خدا عذاب کو ہمیشہ فوراً نہیں بھیجتا، لیکن ایسا بھی نہیں کہ مظلوموں کو انصاف نہ دلائے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کی فصاحت و بلاغت اور لب و لہجے کا حال یہ تھا کہ ہر کوفی حیران تھا کہ کیا علی دوبارہ آ گئے ہیں۔ باپ اور بیٹی کے درمیان ایسی فکری اور لسانی شباہت تاریخ پیش کرنے سے قاصر ہے۔ ناظرین، حضرت زینب کے یزید کے دربار میں دیے گئے خطبے کا اقتباس ملاحظہ فرمائیے: خدا نے سچ فرمایا کہ جن لوگوں نے برے اور گھناؤنے کام کیے، ان کی سزا ان لوگوں جیسی ہے جنہوں نے الہی آیات کی تکذیب کی اور اس کا مذاق اڑایا۔ اے یزید، کیا تو الہی فرمان بھول گیا کہ خدا نے فرمایا کافر خوش فہمی میں مبتلا نہ ہو جائیں؟ اگر ہم نے مہلت دی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم ان کی بھلائی چاہتے ہیں؟ نہیں، ہرگز ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم نے اس لیے انہیں مہلت دی تاکہ زیادہ سے زیادہ گناہ کر سکیں اور آخرکار سخت ترین عذاب میں گرفتار ہوں اور ان کی بخشش کا کوئی راستہ نہ رہ جائے۔ اے اس آدمی کے بیٹے جسے میرے جد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسیر کرنے کے بعد آزاد کر دیا، کیا یہی عدل و انصاف ہے کہ تو اپنی عورتوں اور کنیزوں کو پس پردہ بٹھائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کو اسیر کر کے دیار بدیار پھرائے؟ اے یزید، تو نے اپنے آباء و اجداد کو یاد کیا ہے؟ چونکہ ہمارے جوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ گھبراؤ نہیں، تم بھی جلد انہی کے پاس پہنچنے والے ہو، اور پھر تمنا کرو گے اے کاش تمہاری زبان گونگی ہو گئی ہوتی اور اہل بیت کو برا بھلا نہ کہتے۔ اے کاش تمہارا ہاتھ شل ہو گیا ہوتا۔ جو لوگ راہ خدا میں قتل کر دیے گئے ہیں انہیں ہرگز مردہ نہ سمجھنا، بلکہ وہ زندہ ہیں اور اللہ کی طرف سے رزق پاتے ہیں۔ یزید، تیری حیثیت میری نگاہ میں نہایت پست و حقیر ہے، اور میں بے پناہ تیری ملامت کرتی ہوں اور تجھے بہت ذلیل اور خوار سمجھتی ہوں۔ یزید، تمہیں ہرگز یہ گمان نہ ہو کہ تمہاری حشمت و جلالت اور حکومت سے میں مروب ہو جاؤں گی۔ کتنی عجیب بات ہے کہ لشکر خدا لشکر شیطان کے ہاتھوں تہ تیغ کر دیا جائے اور ہمارے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کر لے۔ خدا اپنے بندوں پر ظلم روا نہیں کرتا، ہم تو بس اسی سے شکوہ کرتے ہیں اور اسی پر اعتماد کرتے ہیں، لہذا جو فریب و حیلہ چاہے کر لے اور جتنی طاقت ہے آزما لے اور کوشش کر کے دیکھ لے۔ خدا کی قسم، ہمیں اور ہماری یادوں کو مومنین کے دل سے نہ مٹا سکے گا اور ہمارے گھر میں نزول وحی کو کبھی نہ جھٹلا سکے گا۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمارے بزرگوں کو سعادت و مغفرت کے ساتھ اس دنیا سے اٹھایا اور ان کے بعد والوں کو مقام شہادت اور حجت پر فائز کیا۔ ناظرین، روایات بتاتی ہیں کہ سیدہ کے ان خطابات نے انقلاب کا آغاز کر دیا، خصوصی طور پر جب آپ نے یزید کے دربار میں اسے آئینہ دکھایا، اس حال میں کہ آپ اسیر تھیں۔ آپ کے بھائی کا سر مبارک آپ کے سامنے تھال میں رکھا تھا اور وہ نواز رسول دندان مبارک پر چھڑی مار کر توہین کر رہا تھا۔ مختلف ممالک کے سفراء کو دعوت دی گئی تھی کہ وہ تماشا دیکھیں، مگر تماشا دکھانے کے خواہش مند خود ان کے سامنے تماشا بن گئے۔ ناظرین، سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کی یہ سیرت، آپ رضی اللہ عنہ کا یہ کردار ہماری خواتین کے لیے مشعل راہ ہے۔ ہماری خواتین کو چاہیے کہ وہ اس سے سبق حاصل کریں کہ کس طرح سے حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے روز عاشور میں ہی نہیں بلکہ امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد مختلف مقامات پر اپنا کردار ادا کر کے یہ ثابت کیا کہ کسی بھی تحریک کو مستحکم بنانے کے لیے خواتین کا کردار اہم ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ نے عورت کو عزت و احترام کا وہ بلند مقام بخشا جو اس کی اصل اور فطرت کے عین مطابق ہے۔ عورت وہ افضل و برتر وجود ہے جو خود اور پورے معاشرے کو سعادت اور نیک نامی کے ساتھ عظمت و نیک بختی کی سعادت کے راستے پر گامزن کر سکتی ہے۔ آپ نے ملاحظہ کیا
کہ یہ عورت ہی ہے جس نے کربلا میں امام حسین کے ساتھ مل کر چراغ انسانیت کو تا قیامت روشن کر دیا ہے۔ واقعہ کربلا جو صبر، استقامت، شجاعت، پرہیزگاری، عقیدہ، اخلاق اور طرز زندگی کے ابواب پر مشتمل ہے۔ اس واقعے میں خواتین اور مرد، چھوٹے اور بڑے، سب شامل ہیں اور ہر ایک کا اپنا ایک الگ کردار ہے۔ در حقیقت کربلا میں کام آنے والے بہادر اپنی ماؤں کے لیے ایک انمول سرمایہ تھے۔ کربلا کے واقعے کو ابدی حیات بخشنے میں حضرت زینب، حضرت ام کلثوم، حضرت سکینہ، اسیران اہل بیت اور کربلا کے دیگر شہداء کی بیویوں اور ماؤں کا اہم کردار رہا ہے۔ کسی تحریک کا پیغام لوگوں تک پہنچانا بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ کربلا کی تحریک کا پیغام کربلا کے اسیر خواتین نے عوام تک پہنچایا۔ حضرت زینب کے بے نظیر کردار اور قربانیوں سے تاریخ کربلا کامل نظر آتی ہے۔ حضرت زینب نے روز عاشور میں ہی نہیں بلکہ امام حسین کی شہادت کے بعد مختلف مقامات پر اپنا کردار ادا کر کے یہ ثابت کیا کہ کسی بھی تحریک کو مستحکم بنانے کے لیے خواتین کا کردار اہم ہوتا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ کربلا کا واقعہ حضرت زینب کے بغیر نامکمل ہے۔ حضرت زینب کے علاوہ اور بھی خواتین کربلا کے میدان میں اپنا کردار ادا کرتی نظر آتی ہیں۔ ان میں حضرت ام کلثوم، حضرت رقیہ بنت حسین، حضرت سکینہ بنت الحسین، حضرت فضہ، حضرت رباب، حضرت رملہ، حضرت ام لیلہ، حضرت ام وہب، حضرت بحریہ بنت مسعود، حضرت خزرجیہ، حضرت ہانیہ اور حضرت وہب کی منکوہہ وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ کربلا کی خواتین کے اعمال حسنہ اور جد و جہد حق پسند خواتین کے لیے مشعل راہ ہیں۔ حضرت زینب کے خطبات سے کربلا کی تحریک کو قیامت تک اسی احساس کے ساتھ یاد رکھا جائے گا جیسے وہ صدیوں کی بات نہیں بلکہ کل ہی کا واقعہ ہے۔ حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد حضرت زینب نے چند اہم ذمہ داریوں کو بہت آسان طریقے سے کامیابی کے ساتھ نبھایا، جن میں سب سے بڑی ذمہ داری امام زین العابدین کی دیکھ بھال اور دشمن سے ان کی حفاظت، دوسری ذمہ داری شہداء کی خواتین اور بچوں کی حفاظت، تیسری اور اہم ترین ذمہ داری امام حسین کی تحریک کو زندہ رکھنا اور کربلا کے پیغام کو دنیا کے ہر گوشے تک پہنچانا ہے۔ اسی طرح جہالت اور خوف میں دم توڑتی انسانیت کو زندہ کرنے کا جو مشن امام حسین مدینہ سے لے کر نکلے تھے، اس کو حضرت زینب کے کردار اور ان کی گفتار نے انجام تک پہنچایا۔ حضرت سیدہ زینب کی سربراہی میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے اہل حرم نے کوفہ و شام کی گلی کوچوں میں اپنے خطبوں کے ذریعے یزیدیت کے ظلم کا پردہ چاک کیا۔ کربلا میں حضرت امام حسین کے ساتھیوں اور ان کی ماؤں، بیویوں اور بیٹیوں نے ہمت اور حوصلہ دیتے ہوئے کہا کہ تمہارے ہوتے ہوئے دشمن حضرت امام حسین کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، ورنہ روز محشر دختر رسول حضرت زہرا کو کیا منہ دکھائیں گے۔ روایات بتاتی ہیں کہ عصر عاشورہ کو امام حسین کی شہادت کے بعد جب اہل حرم کے خیموں میں آگ لگا دی گئی، بیبیوں کے سروں سے چادریں چھین لی گئی، تو جلتے خیموں سے نکل کر مصیبت زدہ عورتیں اور بچے کربلا کی جلتی ریت پر بیٹھ گئے۔ لشکر یزید شمر اور خولی کے سرپرستی میں رسیاں اور زنجیریں لے کر آ گیا۔ عورتیں رسیوں میں جکڑ دی گئیں اور بیمار سید سجاد کے گلے میں توق اور ہاتھوں اور پیروں میں زنجیریں ڈال دی گئیں۔ بے کجاوا اونٹوں پر سوار عورتوں اور بچوں کو قتل گاہ سے لے کر گزرے اور بیبیاں کربلا کی جلتی ریت پر اپنے وارثوں اور بچوں کو بے سر لاشیں چھوڑ کر کوفہ کی طرف روانہ ہو گئیں۔ لیکن اس ہولناک اسیری کی دھوپ میں بھی اہل حرم کے چہروں پر عزم و استقامت کی کرنیں بکھری ہوئی تھیں۔ نہ گھبراہٹ، نہ بے چینی اور نہ کسی طرح کا کوئی پچھتاوا اور شکوہ تھا۔ ناظرین، آپ نے سیدہ زینب رضی اللہ عنہا اور کربلا کی خواتین کا کردار اور ان کا حوصلہ ملاحظہ کیا کہ کس طرح سے ان خواتین نے واقع کربلا کے دوران اور واقع کربلا کے بعد ایک تاریخ رقم کی۔ آئیے آپ کو سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کا مکمل خطبہ بتاتے ہیں جو آپ رضی اللہ عنہا نے یزید کے دربار میں دیا تھا۔ روایات بتاتی ہیں کہ یزید کی محفل میں جب حضرت زینب کبریٰ رضی اللہ عنہا کی نظر اپنے بھائی امام حسین رضی اللہ عنہ کے خون آلود سر پر پڑی تو آپ نے ایسی غمناک آواز میں فریاد کی جس سے سب لوگوں کے دل دہل گئے۔ اے حسین، اے محبوب رسول خدا، اے مکہ و منا کے بیٹے، اے فاطمۃ الزہرا سید النساء العالمین کے بیٹے، اے محمد مصطفیٰ کی بیٹی کے بیٹے۔ حضرت زینب کی اس آواز سے وہ تمام لوگ رونے لگے جو یزید کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے، اور یزید اس طرح خاموش بیٹھا ہوا تھا جس طرح اس کو سانپ سونگھ گیا ہو۔ یزید نے خزیران کی لکڑی لانے کا حکم دیا۔
फिर यजीद ने उस लकड़ी को इमाम हुसैन के लबों और दांतों पर लगाया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू बरजा असलमी ने यजीद को मुखातिब करके कहा, ऐ यजीद, क्या तू इस छड़ी को हुसैन फर्जंद फातिमा के दंदाने मुबारक पर मार रहा है? मैंने अपनी आंखों से देखा है कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन और उनके भाई हसन के लबों और दंदाने मुबारक को बोसा देते थे और फरमाते थे, तुम दोनों जवानान जन्नत के सरदार हो, जो तुम्हें कत्ल करे खुदा उसको कत्ल करे। कहते हैं कि यजीद गुस्से से चीखने लगा और हुक्म दिया कि सहाबी रसूल को बाहर निकाल दिया जाए। बाज रिवायत के मुताबिक सहाबी रसूल खुद ही महफिल से उठकर चले गए। रिवायात के मुताबिक यजीद अपने गुरूर में मस्त था और ये अशार बुलंद आवाज से पढ़ रहा था, जिसका तर्जुमा कि काश मेरे वो बुजुर्ग जो जंग बदर में कत्ल कर दिए गए थे वो आज होते और देखते कि किस तरह कबीला खजरज नेजा मारने के बजाय गिरियाजारी में मशगूल हैं। इस वक्त वो खुशी से फरियाद करते और कहते, ए यजीद, तेरे हाथ शल ना हो। ये सुनकर हज़रत ज़ैनब कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा खड़ी हो गईं और यूं खुतबा इरशाद फरमाया, सब तारीफें उस खुदा के लिए हैं जो कायनात का परवरदिगार है। खुदा की रहमतें नाजिल हों पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी पाकीज़ा अहले बैत पर। बिलाखिर उन लोगों का अंजाम बुरा है जिन्होंने अपने दामन हयात को बुराइयों की स्याही से दागदार करके अपने खुदा की आयात की तकजीब की है और आयात परवरदिगार का मजाक उड़ाया। ऐ यजीद, क्या तू समझता है कि तूने हम पर जमीन के गोशे और आसमान के किनारे मुख्तलिफ तरह से तंग कर दिए हैं और आले रसूल को रस्सियों और जंजीरों में जकड़ कर दर बदर फिराने से तू खुदा की बारगाह में सरफराज हुआ और हम रुस्वा हुए हैं? क्या तेरे ख्याल में हम मजलूम होकर जलील हो गए और तू जालिम बनकर सर बुलंद हुआ है? तू क्या समझता है कि हम पर जुल्म करके खुदा की बारगाह में तुझे शान व मकाम हासिल हो गया है? आज तू अपनी जाहिरी फतह की खुशी में सरमस्त है, मुसर्रत और शादमानी से सरशार होकर अपने गालिब होने पर इतरा रहा है और जमा मदारी यानी खिलाफत के हमारे मुस्लिमा हुकूक को गसब करके खुशी और सरूर का जश्न मनाने में मशगूल है। अपनी गलत सोच पर मगरूर ना हो और होश की सांस ले। क्या तूने खुदा का ये फरमान भुला दिया कि हक का इनकार करने वाले ये ख्याल ना करें कि हमने उन्हें जो मोहलत दी है वो उनके लिए बेहतर है, बल्कि हमने उन्हें इसलिए ढील दे रखी है कि जी भरकर अपने गुनाहों में इजाफा कर लें और उनके लिए खौफनाक अजाब मुअय्यन किया जा चुका है। ऐ तलका के बेटे, मतलब आजाद करदा गुलामों की औलाद, क्या ये तेरा इंसाफ है कि तूने अपनी मस्तूरात और लौंडियों को चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करके पर्दे में बिठा रखा है, जबकि रसूल जादियों को सरे बरहना दर बदर फिरा रहा है? तूने मखदरात इस्मत की चादरें लूट ली और उनकी बेहुरमती का मुर्तकिब हुआ। तेरे हुक्म पर अशकिया ने रसूल जादियों को बेनकाब करके शहर ब शहर फिराया। तेरे हुक्म पर दुश्मनान खुदा अहले बैत रसूल की पाक दामन मस्तूरात को नंगे सर लोगों के हुजूम में ले आए और लोग रसूल जादियों के खुले सर देखकर उनका मजाक उड़ा रहे हैं और दूर और नजदीक के रहने वाले सब लोग उनकी तरफ नजरें उठा उठा कर देख रहे हैं। हर शरीफ और कमीने की निगाहें उन पाक बीबियों के नंगे सर पर जमी हैं। आज रसूल जादियों के साथ हमदर्दी करने वाला कोई नहीं है। आज इन कैदी मस्तूरात के साथ इनके मर्द मौजूद नहीं है जो इनकी सरपरस्ती करें। आज आले मोहम्मद का मुअय्यन और मददगार कोई नहीं है। ऐ यजीद, क्या तुझे शर्म नहीं आती कि तू इतने बड़े जुर्म का इर्तिकाब करने और इतने बड़े गुनाह को अंजाम देने के बावजूद फख्र मबाहात करता हुआ ये कह रहा है कि आज अगर मेरे आबा व अजदाद मौजूद होते तो उनके दिल बाग बाग हो जाते, और मुझे दुआएं देते हुए कहते कि ऐ यजीद, तेरे हाथ छल ना हो। ऐ यजीद, क्या तुझे हया नहीं आती कि तू नौजवानाने जन्नत के सरदार हुसैन इब्न अली के दंदाने मुबारक पर छड़ी मारकर उनकी बेअदबी कर रहा है? ऐ यजीद, तू क्यों खुश ना हो और फख्र मबाहात के कसीदे ना पढ़े, क्योंकि तूने अपने जुल्म व इस्तबदाद के जरिए फर्जंद रसूल खुदा और अब्दुल मुत्तलिब के खानदानी सितारों का खून बहाकर हमारे दिलों के जख्मों को गहरा कर दिया है और शजरा तैयबा की जड़ें काटने के घिनौने जुर्म का मुर्तकिब हुआ है। तूने औलाद रसूल के खून में अपने हाथ रंगीन किए हैं। तूने अब्दुल मुत्तलिब के खानदान के इन नौजवानों को तहकीक किया है जिनकी अजमत और किरदार के दरख्शिंदा सितारे जमीन के गोशे गोशे को मुनव्वर किए हुए हैं। आज तू आले रसूल को कत्ल करके अपने असलाफ को पुकार कर उन्हें अपनी फतह के गीत सुनाने में मुनहमिक है। तू समझता है कि वो तेरी आवाज सुन रहे हैं? जल्दी ना कर,
अन करीब तू भी उनके साथ जा मिलेगा और उस वक्त अपनी गुफ्तार और किरदार पर पशेमान होकर यह आरजू करेगा कि काश मेरे हाथ चल हो जाते और मेरी जबान बोलने से आजिज हो जाती और मैंने जो कुछ किया और कहा उससे बाज रहता। ऐ हमारे परवरदिगार, तू हमारा हक इन जालिमों से हमें दिला दे और तू हमारे हक का बदला इनसे ले। ऐ परवरदिगार, तू ही इन सितमगरों से हमारा इंतकाम ले और ऐ खुदा, तू ही इन पर अपना गजब नाजिल फरमा, जिसने हमारे अजीजों को खून में नहलाया और हमारे मददगारों को तहतेक किया। ऐ यजीद, खुदा की कसम, तूने जो जुल्म किया है ये अपने साथ जुल्म किया है। तूने किसी की नहीं बल्कि अपनी ही खाल चाक की है और तूने किसी का नहीं बल्कि अपना ही गोश्त काटा है। तू रसूल खुदा के सामने एक मुजरिम की सूरत में लाया जाएगा और तुझसे तेरे इस घिनौने जुर्म की बाज पुरस होगी कि तूने औलाद रसूल का खून नाहक क्यों बहाया और रसूल जादियों को क्यों दर बदर फिराया, नेज रसूल के जिगर पारों के साथ जुल्म क्यों रवा रखा। ऐ यजीद, याद रख के खुदा आले रसूल का तुझसे इंतकाम लेकर इन मजलूमों का हक दिलाएगा और इन्हें अमन सुकून की नेमत से माला माल कर देगा। खुदा का फरमान है कि तुम गुमान न करो, जो लोग खुदा की राह में मारे गए वो मर चुके हैं, बल्कि वो हमेशा जिंदगी पा गए और बारगाह इलाही से रोजी पा रहे हैं। ऐ यजीद, याद रख तूने जो जुल्म आले मोहम्मद पर ढाए हैं, इस पर रसूल खुदा अदालत इलाही में तेरे खिलाफ शिकायत करेंगे और जिब्रील अमीन आले रसूल की गवाही देंगे। फिर खुदा अपने अदल इंसाफ के जरिए तुझे सख्त अजाब में मुब्तला कर देगा और यही बात तेरे बुरे अंजाम के लिए काफी है। अन करीब वो लोग भी अपने अंजाम को पहुंचेंगे जिन्होंने तेरे जुल्म इस्तबदाद की बुनियादें मजबूत की और तेरी आमिराना सल्तनत की बिसात बिछाकर तुझे अहले इस्लाम पर मुसल्लत कर दिया। उन लोगों को भी बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि सितमगरों का अंजाम बुरा होता है और किसके साथी नातवानी का शिकार हैं। ऐ यजीद, ये गर्दिश अय्याम और हवादी से रोजगार का असर है कि मुझे तुझ जैसे बदनेहाद बुरे इंसान से हम कलाम होना पड़ा है और मैं तुझ जैसे जालिम और सितमगर से गुफ्तगू कर रही हूँ। लेकिन याद रख, मेरी नजर में तू एक निहायत पस्त और घटिया शख्स है जिससे कलाम करना भी शरीफों की तौहीन है। मेरी जुर्रत सुखन पर तू मुझे अपने सितम का निशाना ही क्यों ना बना दे, लेकिन मैं इसे एक अजीम इम्तहान और आजमाइश समझते हुए सब्र इस्तकामत इख्तियार करूंगी और तेरी बदकलामी और बदसलूकी मेरे अज़्म इस्तकामत पर असरअंदाज नहीं हो सकती। ऐ यजीद, आज हमारी आंखें अश्कबार हैं और सीनों में आतिश गम के शोले भड़क रहे हैं। अफसोस तो इस बात पर है कि शैतान के हमनवा और बदनाम लोगों ने रहमान के सिपाहियों और पाकबाज लोगों को तहतेक कर डाला और अभी तक उस शैतानी टोले के हाथों से हमारे पाक खून के कतरे टपक रहे हैं। उनके नापाक दहन हमारा गोश्त चबाने में मसरूफ हैं और सहरा के भेड़िए इन पाकबाज शहीदों की मजलूम लाशों के इर्द गिर्द घूम रहे हैं और जंगल के नजिस दरिंदे इन पाकीज़ा जिस्मों की बेहुरमती कर रहे हैं। ऐ यजीद, अगर आज तू हमारी मजलूमियत पर खुश हो रहा है और इसे अपने दिल की तस्कीन का बाइस समझ रहा है, तो याद रख, जब कयामत के दिन अपनी बरकिरदारी की सजा पाएगा तो उसको बर्दाश्त करना तेरे बस से बाहर होगा। खुदा आदिल है और वो अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। हम अपनी मजलूमियत अपने खुदा के सामने पेश करते हैं और हर हाल में उसी की इनायत और अदल इंसाफ पर हमारा भरोसा है। ऐ यजीद, तू चाहे जितना मकरो फरेब कर ले और भरपूर कोशिश करके देख ले, मगर तुझे मालूम होना चाहिए कि तू ना तो हमारी याद लोगों को दिलों से मिटा सकता है और ना ही वही इलाही के पाकीज़ा आसार महव कर सकता है। ये तो ख्याल खाम अपने दिल से निकाल दे कि जाहिर साजी के जरिए हमारी शान और मंजिलत को पालेगा। तूने जिस घिनौने जुर्म का इर्तिकाब किया है उसका बदनुमा दाग अपने दामन से नहीं धो पाएगा। तेरा नजरिया निहायत कमजोर और घटिया है। तेरी हुकूमत में गिनती के चंद दिन बाकी हैं। तेरे सब साथी तेरा साथ छोड़ जाएंगे। तेरे पास इस दिन की हसरत और परेशानी के सिवा कुछ नहीं बचेगा जब मनादी निदा करेगा कि जालिम और सितमगर लोगों के लिए खुदा की लानत है। हम खुदा कुद्दूस की बारगाह में सिपास गुजार हैं कि हमारे खानदान के पहले फर्द हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादत और मग़फ़िरत से बहरामंद फरमा और इमाम हुसैन को शहादत और रहमत की नेमतों से नवाज। हम बारगाह इज़्ज़ती में दुआ करते हैं कि वो हमारे शहीदों के सवाब व अजर में इजाफा और तकमील फरमाए और हम बाकी सब अफराद को अपनी इनायतों से नवाजे। बेशक खुदा ही रहम और रहमत करने वाला और हकीकी मुआनों में मेहरबान है।
खुदा की इनायतों के सिवा हमें कुछ मतलूब नहीं और हमें सिर्फ और सिर्फ उसी की ज़ात पर भरोसा है, इसलिए कि उससे बेहतर कोई सहारा नहीं। नाज़रीन, ये था वो खुतबा जो सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने यजीद के दरबार में दिया। याद रहे कि मुख्तलिफ रवायात में इस खुतबे के अल्फाज मुख्तलिफ नकल किए गए हैं। अलबत्ता ये बात तो वाज़ेह है कि सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने यजीद के दरबार में भी इसके अलावा भी कई मकामात पर खुतबात फरमाए और उन खुतबात ने तारीख में जो नुकूश छोड़े हैं उनका इनकार नहीं किया जा सकता। बल्कि पहले भी जिक्र हो चुका है कि इन खुतबात ने वाक़े करबला की तकमील की है और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के मौक़िफ़ और मकसद का प्रचार फरमाया है। नाज़रीन, सीरत निगार लिखते हैं कि हज़रत सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा इस बात से बखूबी वाकिफ थी कि कहाँ पर नर्म लहजे में गुफ्तगू करना है और कहाँ जोश व खरोश के साथ हमासा आफरीन तकरीर करना है। आप रज़ी अल्लाह अन्हा के इन खुतबों और तकरीरों में आपकी अज़मत व शहामत, क़ुव्वत ईमान और सबात व इस्तिक़ामत के जौहर नुमाया हैं। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हज़रत ज़ैनब के खुतबात दीनी मारिफ से मालामाल, इज्तिमाई पहलुओं की हामिल हकीकतों के अक्कास, जालिम खुलफा के नापाक अज़ाइम को जाहिर कर देने वाले मतालिब पर मुश्तमिल थे। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा जो खुद मकतब वही की एक मुमताज़ मुअल्लिमा है, हमेशा अपने खुतबे का आगाज़ परवरदिगार आलम के जिक्र से करती हैं। आप खुदा की याद में इस कदर गर्क थीं कि रज़ा इलाही के मुकाबिल तमाम मुसीबत व आलाम को मामूली तसव्वुर करती थीं, लिहाजा पूरी जुर्रत व शहामत और खंदा पेशानी के साथ उसे बर्दाश्त किया और राह हक में पेश आने वाली मुसीबतों को भी नेमत इलाही तसव्वुर किया। जब कूफा के गवर्नर इब्न ज़ियाद ने आपसे पूछा कि अपने भाई के सिलसिले में खुदा के अमर को कैसा पाया, तो आपने बड़े ही इत्मीनान और यकीन के साथ जवाब दिया, हमने अच्छाई के अलावा कुछ नहीं देखा। खुदा की तरफ से ये फैसला हो चुका था कि उन्हें मकतूल देखे और अब वो लोग खुदा की अबदी बारगाह में आराम कर रहे हैं। अनकरीब ही खुदाबंद आलम तुम्हें और उन्हें क़यामत के दिन महशूर करेगा। बस तुम लोग उस दिन के बारे में फिक्र करो, उस दिन की हकीकत में कौन कामयाब होगा। रिवायात बताती है कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने कुरानी मफाहीम पर कामिल तसल्लुत की बिना पर अपनी तकरीरों में इलाही आयात से इस्तिफादा किया। मिन जुमला उनके आपने सूरह अहज़ाब की 33वीं आयत की तरफ इशारा करते हुए अपने जद के खानदान और अपनी मादर गिरामी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा और अपने वालिद माजिद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और अपने दोनों भाइयों की असमत व तहारत का ऐलान करते हुए शुजाअत और शहामत के साथ फरमाया, उस खुदा का शुक्र है जिसने हमें पैगम्बर के जरिए शर्फ व कमाल अता किया और हर तरह की रजिस से पाक और पाकीज़ा रखा। इसी तरह आपने सूरह आले इमरान की 178वीं आयत की तिलावत करके यजीद पलीद से कहा, तेरी ये ऐशो इशरत की जिंदगी जल्दी खत्म हो जाएगी और तेरी ये बादा नोशी और मदहोशी आर्जी और चंद रोजा है। खुदाबंद आलम तुझसे सख्त मवाखजा करेगा। ये दुनिया और उसकी जिंदगी गुनाहगारों के लिए मोहलत है, वो अपने अजाब में और ज्यादा इजाफे के लिए मौके फराहम करें। नाज़रीन, याद रखें, जो अफराद करबला में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ आखिरी दम तक मौजूद रहे और दर्जा शहादत पर फाइज हुए, वो जिंदा जावेद हैं। आपको बताते चलें कि सैयदा ज़ैनब बिन्त अली 5 हिजरी 627 ईस्वी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुई। 2 भाइयों के बाद घर में रहमत खुदाबंदी का नुज़ूल हुआ था। वालिदैन और भाई खुशी से निहाल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से बाहर तशरीफ ले गए थे। हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने शौहर से फरमाया, अली, अब्बा हुजूर तो मदीने में नहीं है, तो आप बच्ची के कानों में अजान और तकबीर कहकर नाम रख दीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैं बच्ची के कानों में अजान और तकबीर तो कह देता हूँ, लेकिन हमारी चांद सी बेटी का नाम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रखेंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि सफर से वापसी पर सबसे पहले हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर तशरीफ ले जाते, उनसे हाल व अहवाल मालूम करने के बाद मस्जिद नबवी जाते और फिर वहाँ 2 रकत नफिल अदा करने के बाद अपने घर तशरीफ ले जाते। उस दिन भी ऐसा ही हुआ। जब 3 दिन बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी फातिमा के घर आए तो पूरा घर खुशियों से बका नूर बना हुआ था। हज़रत अली ने नौमौलूद बच्ची को नाना की गोद में दिया। जो ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर मासूम नवासी के भोले भाले चेहरे पर पड़ी तो बेख्तियार फरमाया, अरे इसमें तो अपनी नानी हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा की मुशाबियत है। फिर आपने अपना लाब मुबारक बच्ची के मुंह में डाला।
खजूर चबाकर तालू से लगाई और उसका नाम अपनी बड़ी साहबजादी के नाम पर ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा रखा। नाज़रीन, सीरत निगार लिखते हैं कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा खूबसूरत थी और खूबसूरत भी। जब सने बलूगत को पहुंची तो बहुत से नौजवान शादी के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनके लिए अपने शहीद भाई और जंग मौता के हीरो हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह अन्हु के सादतमंद साहबजादे अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु को मुंतखब फरमाया। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद उनके बच्चों की तरबियत और परवरिश हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाई और आपकी वफात के बाद ये जिम्मेदारी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने संभाली। रवायात बताती हैं कि सैयदना अली मुर्तज़ा ने उनका निकाह मस्जिद नबवी में निहायत सादगी से पढ़ाया। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का जो निकाह की उस महफिल में तशरीफ फरमा थे, कहना था कि ये एक मिसाली मुसलमान जोड़े का निकाह था। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु अक्सर फरमाते थे कि मैंने खातून खाना में ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा से बेहतर कोई औरत नहीं देखी। अल्लाह ताला ने उन्हें 4 साहबजादे औन, मोहम्मद, अली, अब्बास और एक साहबजादी कुलसूम अता फरमाई। औन और मोहम्मद ने अपने मामू के साथ मैदान करबला में शहादत पाई। नाज़रीन, जहाँ तक बात है सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की वफात की, तो मौरखीन लिखते हैं कि वाक़या करबला के कुछ अरसे बाद मदीना मुनव्वरा में क़याम के बाद हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा अपने शौहर और बच्चों के साथ शाम चली गईं। 63 हिजरी में दमिश्क में उनका इंतकाल हुआ। दमिश्क में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का शानदार मकबरा आज भी शाम करबला का अमीन है, जबकि यजीद और कातिलान करबला इबरत का निशान बन चुके हैं। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें और बताएं कि आप अगली वीडियो कौन से इस्लामिक टॉपिक पर देखना चाहते हैं। आपकी कीमती राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। जाने से पहले वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें। आखिर में उन लोगों से एक बार फिर दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। सब्सक्राइब के साथ साथ घंटी के बटन को भी जरूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन। आखिर में प्यारे दोस्तों, हर वीडियो के इख्तिताम में हमने एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा दावा है कि अल्लाह पाक उसकी तमाम जायज हाजात को पूरा करेंगे। अपनी दुआ का आगाज दुरूद इब्राहिमी से करते हैं। आप सब दोस्त और बहनें पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लें और कमेंट्स में आमीन लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक उस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तमाम जायज हाजात को पूरा फरमाएंगे। दुआ का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्द व सना रब्बे जुल जलाल के लिए है, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। जमीन व आसमान पर जितनी भी मखलूकात हैं, तू सबका मालिक है और तू ही सबका पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर खेस बना दे।
ہم پر راز شوق آشکار کرتے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرماتے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کرتے، اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرماتے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما۔ ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کی حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھوتے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے۔ بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے، اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کرتے، وہ نور جو قبر کو روشن کرتے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیرتے۔ یا اللہ، ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دے، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہیں۔ یا اللہ، اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی، اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پر مہربانی فرمانا۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار اور متی ہم کو بنا دے تاکہ قیامت میں ذلت و رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ، اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔
اے پاک پروردگار، ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو، اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ، شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنے شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے۔ بھائی بھائی سے ناراض ہیں، ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے، انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی، اے اللہ ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ، ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ، ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ، جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ، عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ، تجھے تیرے نبی کا واسطہ جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دیں، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا، اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ، اپنے محبوب کی قربانی کو قبول فرما اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے
اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔